तुमने अपने शुहदाओं को हिंदुओं के सपुर्द किया। आप कबीलों से कह रहे हैं जगह जगह पर कि तुम लश्कर बनाओ और लड़ो। मैंने कोई तनख्वाह नहीं दी, मैं कोई लश्कर नहीं बनाऊंगा। सलाम अलैकुम। इस वीडियो में मौलाना फजलुर रहमान साहब के कसूर जलसे से मुताल्लिक ताज़ा बयान पेश किया जा रहा है, जिसमें उन्होंने अपना साबिका मौक़िफ़ दोबारा वाज़ेह करते हुए अहम कौमी और अवामी मसाइल पर गुफ्तगू की। मुकम्मल बयान सुनने के लिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप अपने शुहदा की बात करते हैं, मुझे सिखाते हो शहीद किसको कहते हैं? मुझे सिखाते हो शहीद का मकाम क्या है? मैं कुरान और सुन्नत का एक तालिब इल्म हूं, मैं शहीद के मकाम को जानता हूं। शहीद क्या होता है? जो शहीद अपने वतन के लिए कुर्बानी देता है, उसकी कदर मंजिलत को मैं जानता हूं। आप मुझे उसकी कदर मंजिलत न समझाएं, मैं तुम्हें जानता हूं कि तुम्हारे नजर में अपने शहीद की क्या कदर और कीमत है। क्या बता सकते हो? आज तक कौम को तुमने बताया कि कारगिल में आपके कितने जवान शहीद हुए और आपने वहां से कितने शुहदा के जनाजे वसूल किए? जरा बताओ तो सही। तुमने अपने शुहदाओं को हिंदुओं के सपुर्द किया और वहां से एक बयान आया कि हमने इस्लामी तरीके से उनको दफन कर दिया। उनकी तादाद मुख्तलिफ बताई जा रही है, लेकिन है सैकड़ों में। तुम अपने शुहदा के जनाजे वसूल करने के लिए तैयार नहीं हो। तुमने अपने जनाजे हिंदुओं के हवाले किए। कर्नल शेर खान अगर हमें मिला, हिंदुस्तान के इसरार के बाद हमने उनका जनाजा वसूल किया है। अपने शुहदा की तौहीन, उनकी तज़लील, उनकी तहक़ीर जो तुम लोगों ने की है, आप अब अपने जराइम को छुपाने के लिए शुहदा के ओट में छुपने की कोशिश करते हो। हमने कोई गलत बात नहीं कही। पाकिस्तान एक इदारा जाती मुल्क है और पूरी दुनिया है। इदारे मुतय्यन है, उनका दायरे कार मुतय्यन है, उनका दायरे इख्तियार मुतय्यन है। अगर मैंने आपको उनकी जिम्मेदारियों की तरफ मुतवज्जह किया है, अगर मैंने आपको उनके अपने दायरे कार और उस दायरे कार के अंदर उनकी सलाहियतों की तरफ आपको मुतवज्जह किया है, तो मैं अब भी कहता हूं कि पॉलिसी साहब लोगों, सिपाही ने तो आपका हुक्म मानना है, पॉलिसी साज तो आप बड़े हैं। मैं आपकी पॉलिसियों से इख्तलाफ कर रहा हूं, बड़े अदब और एहतराम के साथ इख्तलाफ कर रहा हूं, लेकिन आप मेरे बयान की अज़ खुद तशरीह करके जो मेरी किरदार कुशी करना चाहते हैं और समझते हैं कि फजलुर रहमान झुक जाएगा, सरेंडर कर जाएगा, याद रखो, मुझे अपने माँ बाप ने सरेंडर होने के लिए नहीं जना है। नारे तकबीर! नारे तकबीर! नारे तकबीर! कायदा इशारा कवा, कायदा इशारा कवा, आइन का पासबान, मजलूमों का तर्जुमान।
वकला का तर्जुमान। और मैंने आपको अपनी जिम्मेदारियों तक महदूद रहने की बात की है, और ये मैंने पहली मर्तबा नहीं की है, ये तो पार्लियामेंट में और आम जलसों में मैंने बार बार की है। कसूर वाली बात कसूरवार ठहरी। और आपको अजीब बात बताऊं, वो कला हजरात जरा इस पर भी गौर करें कि 48 घंटे के बाद उनको पता चला कि मैंने ये बात कही है। और एक मौलवी साहब अगले दिन रात को एक खाने पर मेरे साथ बैठा है, मुझे मुबारकबाद भी दे रहा है जलसे की, और अगले दिन रो रहा है बेचारा। 48 घंटे के बाद उसको पता चला। वो सुना है कि कोई मातम हो रहा था मुहर्रम का, तो कोई अंग्रेज आया हुआ था, तो उसने जब ये मंजर देखा तो पूछा कि भाई ये लोग अपने आप को क्यों मार रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि ये तो हज़रत इमाम हुसैन की शहादत पर गम का इजहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा अगर इनका बड़ा इतना इमाम शहीद हुआ है और ये उस पर गम का इजहार कर रहे हैं, तो आइए हम भी शामिल हो जाएं। तो उसने कहा नहीं, ये 1400 साल पहले शहीद हुआ था। उसने कहा अच्छा, इतनी ताखीर से उनको खबर पहुंची। तो ये होती है बदनीयती। और मुझे अफसोस ये है कि मेरे खिलाफ बदनीयती पर मबनी एक जुमले की गलत तशरीह करके कौम को गुमराह करने की कोशिश की गई, अवाम को गुमराह करने की कोशिश की गई, और हमारे मीडिया को गुमराह करने की कोशिश की गई, और शुहदा के खानदानों को गुमराह करने की कोशिश की गई। मैं उनको बताना चाहता हूं कि सिर्फ हम हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ हम हैं जिन्होंने एक से ज्यादा मर्तबा जलसे में ये बात कही है कि अगर मेरी फौज पर खुदा सख्त वक्त न लाए, मेरे मुल्क पर खुदा बुरा वक्त न लाए, वरना जब मेरी फौज अपने मुल्क की दिफा करेगी तो इन मेरे फकीरों को अपने साथ मोर्चे में शाला बशाला देखेंगे। आपने कभी हमारे इस जज्बे को अप्रिशिएट किया? और कुर्बानियां हैं। अगर पाकिस्तान का एक सिपाही मुल्क के लिए कुर्बानी देता है और इसीलिए वो फौज में भर्ती हुआ है, जमीयत उलमा इस्लाम तो फौज नहीं है, फिर मेरे जमीयत उलमा इस्लाम के सफ़ों के अंदर से बड़े अकाबिर से लेकर आम उलमा और तलबा तक 200 से ज्यादा शहीद क्यों हमने दिए? किसके लिए दिए? तुमने इस किस्म की हरकत करके जमीयत उलमा के कारकुनों और उनकी कुर्बानियों का मजाक उड़ाया है, और अब इसका रद्द अमल आएगा। आप समझते हैं कि हम पीछे हट जाएंगे? हमने तरतीब बना ली है, मैं चारों सूबों में जाऊंगा, चारों सूबों में वहां के अवाम और कारकुनों से खिताब करूंगा, बड़े जलसों से भी और कन्वेंशनों से भी खिताब करूंगा, और मैं अपना मौक़िफ़ लेकर आगे जाऊंगा। कायद कदम बढ़ाओ, कायद कदम बढ़ाओ। तुमने सबको कला साथ होंगे। सलाम है, सलाम है, सलाम है, सलाम है। तुमने मेरे उलमा को शहीद किया, उलमा किराम शहीद हुए, मेरे उस्ताद और मेरे शेख मौलाना हसन जान शहीद हो गए।
میرے والد صاحب کے شاگرد رشید وزیرستان کے استاد الاساتذہ مولانا نور محمد شہید ہو گئے. مولانا معراج الدین جو میں سمجھتا ہوں میرا دایاں بازو تھا، تم نے اس کو توڑا، اور میں نے باجوڑ میں 100 جنازے اٹھائے ہیں ایک جلسے کے. میں روزانہ پشتونخوا میں اور بلوچستان میں کہیں نہ کہیں 2 یا 3 جنازے اٹھا رہا ہوں. میں تو آپ کے ہر جنازے پر آپ کے ساتھ رویا ہوں. کبھی یاد ہے کہ تم کبھی میرے جنازے پر میرے ساتھ روئے ہو؟ مجھے کہتے ہو تم نے غلط بات کی ہے، میں کہتا ہوں تم نے اپنے شہداء کی بھی تذلیل کی ہے، فوج کے شہداء کی بھی تذلیل کی ہے، ان کے خاندانوں کی بھی تذلیل کی ہے، تم نے میرے شہداء کی بھی تذلیل کی ہے، تم نے ان کی بھی بے توقیری کی ہے. معافی کہتے ہو فضل الرحمان مانگے؟ نہیں. آج اگر میری بات غلط ہے مجھے آپ ضرور رائے دیں. آپ قانون کے ماہر ہیں، میری رہنمائی کریں. میرا مطالبہ یہ ہے کہ جس فوج نے اور جس جنرل نے جس دفتر سے میرے خلاف اور میری جماعت کے خلاف پروپیگنڈا کمانڈ کیا ہے اس کو معافی مانگنی ہوگی. بے شک بے شک. ہم نے ایسی کوئی کچی گولیاں نہیں کھیلی. بھروسہ تم نے توڑا تھا، مگر خود کو سزا یوں دی کہ پھر جو مل گیا مجھ کو بھروسہ کر لیا اس پر. عدم اعتماد کی فضا تم نے پیدا کی ہے. میرے مخالفین ساری زندگی کبھی ملا ملٹری الائنس کہتے تھے، کبھی یہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑا قریب ہے. کیوں؟ میری سیاست اعتدال کی ہے. میں مذہبی طبقے سے تعلق رکھتا ہوں اور اس کو اشتعال دینے کے لیے پوری دنیا وسائل استعمال کر رہی ہے. اس ماحول میں رہ کر جب میں اپنے ماحول کے اعتدال کی راہ دکھاؤں گا تو یقیناً کچھ نرمیاں اس کے اندر آئیں گی. کوئی اس کو کہتا ہے تم مفاد پرست ہو، موقع پرست ہو، تم نے فلاں جگہ پر یہ کیا وہ کیا. نہیں، ہم نے حالات کے مطابق پالیسی اختیار کی اور ہم کبھی حکومتوں کی خواہش پہ نہیں چلے. میں اگر 88 میں اسمبلی میں آیا تب اپوزیشن میں تھا. مجھے 90 میں ہرایا، 93 میں آیا، میں پھر اپوزیشن میں تھا. میں 97 میں اسمبلی میں آیا، میں پھر اپوزیشن میں تھا. تم نے میرے خلاف اس وقت بھی گندے پروپیگنڈے کیے، غلیظ ترین پروپیگنڈے کیے. کبھی کہا ڈیزل پرمٹ خریدے ہیں. بھئی ڈیزل پرمٹ اگر میں نے لیا ہے تو دستاویز ہوگا نا. پرمٹ کے معنی دستاویز. 2003-04 میں آپ نے میرے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا. آج 2026 ہے، کہیں کوئی اس کا ریکارڈ کا کوئی پرزہ تمہیں آج تک مل رہا ہے؟ پلازے لے لیے ہیں، فیکٹریاں بنا لی ہیں، دبئی میں ہوٹل بنا لیے ہیں، 80,000 کی لسی پی لیا ہے. 2 دن میں ہوٹل میں ٹھہرا ہوں، 80,000 کی لسی پی دی ہوئی. شرم بھی نہیں آتی اس قسم کی گفتگو کرتے ہوئے. اور پھر ایک وقت آیا جب اسٹیبلشمنٹ کے ایک اہم شخصیت نے مجھے پیغام بھیجا کہ میں ملنا چاہتا ہوں. میں نے انکار کر دیا. نوابزادہ نصر اللہ خان مرحوم بیچ میں آئے اور مجھے کہا کہ جی آپ کو بات کر لینی چاہیے. میں نے اپنی جماعت سے مشورہ کیا. انہوں نے بھی مجھے کہا کہ ہاں ہمیں مل لینا چاہیے تاکہ پتہ تو چلے کہ ہم کس غار سے ڈسے جا رہے ہیں. ان ملاقاتوں میں جب میں نے اپنی شکایت ان کے سامنے رکھی اور میں نے ان کو چیلنج کیا کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تمہیں سن رہا ہے، میں بھی بیٹھا ہوں، تم بھی بیٹھے ہو،
اگر میرے ہاتھ کے یا میرے ماحول کے اندر کوئی ایسے غلط کام ہوا ہو، کوئی ایسے غلط مفادات میں نے حاصل کی ہوں، تو اللہ کے لیے کم از کم مجھے واضح طور پر بتا دو کہ فضل الرحمان آپ کے اندر یہ نقص ہے۔ اس اعلیٰ ترین افسر نے سر جھکایا، پھر سر اٹھایا، پھر کہا مولانا کوئی ایسی بات نہیں ہے، قطعاً کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو میں نے کہا پھر میری کردار کشی کیوں کی تم نے؟ کیوں غلط باتیں کی میرے بارے تم نے؟ جواب سنیے حضرا وکلاء حضرات، میں کنسرن کوارٹرز کو ہدایات دے دوں گا، انشاءاللہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ This was the response of that very important personality. میں کنسرن کوارٹرز کو ہدایات دے دوں گا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ تو میں نے کہا جی آپ نے تو کہہ دیا کہ ہم نے جو بولا جھوٹ بولا، غلط بولا، اور آئندہ میں ہدایات دے دوں گا، ایسا نہیں ہوگا، لیکن میرا دعویٰ تو اپنی جگہ برقرار ہے کہ تم نے الیکشن میں دھاندلی کرائی ہے، بالکل، اور حکمران جو بھی بنے گا دھاندلی سے بنے گا۔ سو آج میرا سوال یہ ہے کہ دھاندلیوں سے بنی ہوئی حکومت ہمیں قبول نہیں ہے۔ تم کس بات میں لوگوں کو الجھا رہے ہو؟ اب تک یہ مجھ سے رابطے بھی کرتے تھے، لیکن جس دن انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کے پاس آئے ہیں بلوچستان حکومت میں، تو کم از کم ہمارے ساتھ شراکت کر لو، میں نے مولانا عبدالواسع کو ساری صورتحال بتائی اور میں نے کہا اپنی جماعت سے مشورہ کر لیں۔ انہوں نے جماعت سے مشورہ کیا اور جماعت نے کہا نہیں، ہم کبھی اس حکومت میں شامل نہیں ہوں گے۔ ہمیں کہا گیا کہ آپ صوبہ خیبر پختونخوا میں حکومت بنائیں، یعنی پی ٹی آئی کا حکومت ختم کریں اور دوسری حکومت بنائیں۔ میں نے کہا بنتی نہیں ہے، اپوزیشن کے کل 53 اراکین ہیں، آپ ہمیں مہیا کر کے دیں گے تو ان مہیا کیے گئے ممبروں کے سہارے میں حکومت بناؤں گا، لوٹوں کے ذریعے میں حکومت بناؤں گا؟ میں اس گھوڑے پر سوار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ جس کے باگیں میرے ہاتھ میں نہ ہوں۔ تو میرے محترم دوستو، مسئلہ یہ ہے کہ میری تقریر اول سے آخر تک آپ قوم کو کیوں نہیں سناتے؟ میری پارلیمنٹ کی تقریر آپ قوم کو کیوں نہیں سنا رہے؟ پارلیمنٹ ایک مشترکہ ادارہ ہوتا ہے، حکومت کا ممبر، اپوزیشن کا ممبر، یہ کلی، اب صرف ایوان کے اندر کے لوگ سن رہے ہیں۔ تو میں نے کہا یہ تو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ آپ ایک ان کیمرہ اجلاس تو بلائیں تاکہ ہم دیکھیں کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ ہندوستان کی سرحد بند ہے، افغانستان کی سرحد بند ہے، چین آپ کے ساتھ کاروبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جب آپ نے درخواست دی پرسوں ترسوں کہ آپ کی جو پاکستان میں 170 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ تھی اور جو ہم پورا نہیں کر سکے، سو آپ مہربانی کریں اور وہ 170 ارب ڈالر ہمیں معاف کر دیں، چائنا نے مسترد کر دیا آپ کی درخواست کو۔ تفتان کے علاقہ سینڈک میں ابتدا سے ہی چائنا کام کر رہا ہے، آج اس نے وہاں سے بستر اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو یہ آپ کے چین کے ساتھ تعلق ہوا۔ ایران آپ پر کتنا اعتماد کرتا ہے، لیکن پھر وہ برے حالات میں ہے۔
पाकिस्तान को महसूर कर दिया तुमने। ये तुम्हारी पॉलिसियां हैं। आप इंडिया से लड़े, हमने सबसे पहले आपको सपोर्ट किया है। आपने अमेरिका और ईरान के दरमियान मुफाहमत की बात की, हमने सपोर्ट किया कि हम खित्ते में अमन के अमल को तरजीह देंगे। लेकिन हमारी रजामंदी के बावजूद आप आ रहे हैं और जा रहे हैं और आ रहे हैं और जा रहे हैं और आ रहे हैं और जा रहे हैं, वो गुलहरी की तरह कि मेरी आनियां जानियां वेख। और आज भी अमेरिका ईरान पर हमले कर रहा है, अब नए हुर्मुज़ को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। तो जब अमेरिका ने मेरे सिपा सालार को थपकाया, यू आर वेरी गुड मैन, यू आर वेरी गुड मैन, तो उस वक्त तक गुड मैन था जब हमारे झंडों के नीचे उनके जहाजों ने हुर्मुज़ को अबूर किया, और ये फायदा उठाने के बाद जब हम घर वापस आए तो ईरान पर फिर दोबारा हमले शुरू कर दिए। अब आप कुछ कर देगी तो निकालें ना, बताएं तो सही ना। अफगानिस्तान के सरहद, आपकी सरहद बंद है, मुल्क महसूर है, अशिया की किल्लत हो रही है, और अब आप नाराज किस बात पर हुए हैं कि मैंने कहा कि हम लश्कर नहीं बनाएंगे। आप कबीलों से कह रहे हैं जगह जगह पर कि तुम लश्कर बनाओ और लड़ो। हमने कहा कि नहीं, ये अवाम की जिम्मेदारी नहीं है, इसके लिए आप हैं, आप ही भर्ती होते हैं, पेट ही बांधते हैं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान के अवाम ने आपको अखलाकी तौर पर सपोर्ट किया है। आप अवाम को जंग में झोंकना चाहते हैं। तो फिर मैं बताना चाहता हूं आपको, मशरक़ी पाकिस्तान में तुमने अवाम से कहा कि तुम लश्कर बनाओ, तो अल बदर बना, अशम्स बना, उसने पाकिस्तानी फौज के शाना बशाना लड़ाई लड़ी। आज भी वो दुश्मनी बरकरार है या नहीं अवामी लीग और जमात इस्लामी की? बिल्कुल बरकरार। आज भी जमात इस्लामी के लोगों को फांसियां नहीं दी गई? तो तुम हमारी कौम को और आम आदमी को इस तरह की दुश्मनी में उलझाना चाहते हो? और मैं क्यों लश्कर बनाऊं? मेरी सूबाई हुकूमत, मेरे इख्तलाफ भी हो, वो आपसे कहती है कि हम खुद पुलिस को इस्तेमाल करके जंग लड़ सकते हैं, फौज साइड पे हो जाए, तो आप तो सूबाई हुकूमत के ताकत को इस्तेमाल करने के लिए तैयार नहीं हैं, और आप आम आदमी को कह रहे हैं कि लश्कर बनाओ। पहले सूबाई हुकूमत के ऑफर को तो कबूल करो। और नतीजा ये निकला है, शायद बलूचिस्तान के और सिंध के दोस्तों को मालूम ना हो या पंजाब के लोगों को मालूम ना हो, खैबर पख्तूनख्वा के वो कला जानते हैं कि बन्नू में कितनी दफ़ा चंद महीनों के अंदर अंदर छावनी पे हमले हुए, दाखिल हो गए। अभी हाल ही में कितने थानों पे उन्होंने कब्जे किए, कई कई दिन तक काबिज रहे, और बिल आखिर पुलिस ने ऐलान कर दिया कि अब हम ऑपरेशन में फौज के साथ नहीं लड़ेंगे, हम खुद लड़ेंगे, अपने अफसरों का हुक्म नहीं मानेंगे। लिहाजा चेन ऑफ कमांड टूट चुका है, और मेरे बन्नू का सिपाही अपने डीपीओ का हुक्म नहीं मानता, अपने डीआईजी का हुक्म नहीं मानता, अपने आईजीपी का हुक्म नहीं मानता। उसके बाद लक्की मरवत वहां के पुलिस ने बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया कि हम अपनी कमेटी बनाएंगे, हम अपने तौर पर लड़ेंगे, हम कोई फौज का सहारा लेने के लिए तैयार नहीं,
نہ ان کے شانہ بشانہ لڑنے کو تیار ہیں، اور وہ نہ ڈی پی او کی مانتے ہیں، نہ ڈی آئی جی کی مانتے ہیں، نہ آئی جی کی مانتے ہیں۔ اور ابھی 4 دن ہوئے ہیں، 4 دن ہوئے ہیں، ٹانک میں پولیس ایک مسجد میں جمع ہوئی، ڈی پی او کو بھی ساتھ لائے، اور سب نے قرآن کریم پر ہاتھ رکھا کہ ہم فوج کے شانہ بشانہ نہیں لڑیں گے۔